अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ हुसैन फ्रॉम साद एवरी। डियर फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो लव बर्ड की एक डिज़ीज़ के बारे में है जिसे पैरालिसिस लकवा या फॉलेज कहते हैं। और सबसे पहले तो मैं आपको ये रेकमेंड करूँगा कि अगर आपके किसी भी बर्ड को खुदा न खास्ता पैरालिसिस लकवा या फॉलेज हुआ है तो उसको फ़ौरन किसी एवियन या वेटनरी डॉक्टर को चेकअप करवाएं और उसका प्रॉपर डायग्नोस करवाएं और उसका इलाज किसी एवियन से करवाएं। इन केस अगर आपके पास ये फैसिलिटी मौजूद नहीं है तो फिर आप जो मैं आपसे एक्सपीरियंस अपना शेयर कर रहा हूँ, जो मैंने फेस किया और मेरे बर्ड्स को पैरालिसिस हुआ एक दो बर्ड्स को, और उनको मैंने कैसे रिकवर करवाया और क्या क्या चीज़ें मैंने एज अ रेमेडीज़ की जो कि बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस और थ्रू द इंटरनेट सर्च फ्रॉम द अथेंटिक वेबसाइट्स और वीलॉग्स, तो वहाँ से मैंने सीख कर अपने कुछ बर्ड्स को सेव किया। तो चलें मैं आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पहले ये जानना ज़रूरी है कि पैरालिसिस या लकवा फॉलेज ये है क्या। इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। उसमें से जो तीन अहम वजूहात हैं वो एक तो मौसम की एकदम से तब्दीली जिसमें ट्रांजिशन हो रही हो, यानी गर्मी से सर्दी हो रही हो या सर्दी से गर्मी हो रही हो, तो इस ट्रांजिशन के दौरान ये पैरालिसिस चिक्स में ज़्यादातर पाया जाता है। और कभी कभी बड़े लव बर्ड्स जो हैं उनमें भी ये डिज़ीज़ जो है वो प्रिवेल कर सकती है। और आपका एक तंदुरुस्त बर्ड आप का अगर रात को ठीक है, सुबह को देखेंगे तो खुदा न खास्ता उसे पैरालिसिस हो चुका होता है। और पैरालिसिस जो है वो इसकी अक़साम हैं कुछ। इसमें कुछ जो केसेस हैं उसमें कोई पार्शियल बॉडी पार्ट जो है वो अफेक्टेड होता है, जिस तरह के एक लेग या एक विंग या दोनों विंग्स या फिर दोनों फीट। और कुछ केसेस में नेक पे ये असरअंदाज होता है और गर्दन जो है टेढ़ी हो जाती है लव बर्ड्स की। तो इसमें बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। एक वजह मैंने आपको बताई। दूसरी वजह जो है इसकी, दूसरा जो काज है वो ये भी हो सकता है कि कोई वायरल या बैक्टीरियल कोई इन्फेक्शन हो बर्ड को, जिसकी वजह से उसको पैरालिसिस होता है। और तीसरी जो अहम वजह है वो है डिफ़िशेंसी ऑफ विटामिन डी और डिफ़िशेंसी ऑफ विटामिन्स। अगर एक बर्ड की डाइट जो है वो प्रॉपर नहीं है, ख़ास तौर पर कैल्शियम जो है उसकी कमी की वजह से भी ये डिज़ीज़ जो है वो अटैक करती है। तो इसमें मैं आपको चंद सिम्पटम्स जो कि मैं पहले बता चुका हूँ, मैं रिपीट कर रहा हूँ कि अगर आपके बर्ड्स को इस तरह की साइंस नज़र आएँ, सिम्पटम्स नज़र आएँ, तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके लव बर्ड को खुदा न खास्ता पैरालिसिस हुआ है। उसकी सबसे पहली जो अलामत है वो ये है कि अगर उसका अटैक फीट्स पर हुआ है तो उसके पंजे क्लेंच्ड हो जाते हैं, यानी मुड़ जाते हैं। और ये पार्शली एक टांग में भी हो सकता है, दोनों पाँव में भी हो सकता है, किसी विंग में भी हो सकता है और गर्दन में भी हो सकता है। अगर इस किस्म की कोई भी अलामत जो है वो आपको नज़र आए किसी बर्ड में, तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपका बर्ड अफेक्टेड हो चुका है। रहा सवाल इसकी ट्रीटमेंट का या इसके क्योर करने का, तो ये तो डायग्नोज करने के बाद कोई एवियन ही सजेस्ट कर सकता है प्रॉपर मेडिकेशन जो है, क्योंकि ये केस टू केस वेरी करता है कि उसकी वजह क्या है और किस हद तक परिंदा जो है वो अफेक्टेड हो चुका है।
لیکن کچھ ریمیڈیز ایکسپیریمنٹل بیسس پہ یا آبزرویٹری بیسس پہ جو کی گئی ہیں، جو لوگ کرتے ہیں اور میں نے خود ایکسپیرینس کی ہے، اس میں چند چیزیں ہیں جو کہ آپ کے برڈ کو فوری طور پر اگر آپ اڈاپٹ کر لیں تو آپ کا برڈ جو ہے وہ ایکسپائر ہونے سے بچ سکتا ہے اور آپ کا برڈ بچ سکتا ہے۔ تو اس کے لیے سب سے پہلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی برڈ میں ایسے سمپٹمس نظر آئیں تو سب سے پہلے اس برڈ کو الگ کرنا ہے، اس برڈ کو الگ کر کے، اور پہلی جو چیز کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ اس برڈ کو ہینڈ فیڈ کرانی ہے، کیونکہ اس کی باڈی موومنٹ جو ہے وہ پراپر نہیں ہو رہی ہوتی اور برڈ جو ہے اسٹریس کی وجہ سے بھی کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے۔ سب سے پہلی چیز آپ اس کو اسپارک دیں تاکہ وہ اس اسٹریس سے نکلے اور اس کا اسٹریس لیول کم ہو جائے، کیونکہ پرندہ جو ہے وہ جب اس بیماری کا اٹیک ہوتا ہے تو بہت پریشان ہو جاتا ہے، اسٹریس میں چلا جاتا ہے۔ اسپارک کا یوز جو ہے وہ فوری طور پر اس کو ریکوری کی طرف لائے گا۔ اس کے بعد کیونکہ یہ ایک ڈیزیز ایسی ہے جس میں یہ نہیں کہا جاتا کہ 100% برڈ جو ہے وہ ریکور کر جاتا ہے یا 70% یا 80%، یہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے۔ تو لیکن بعض اوقات برڈ نہیں ہوتا، لیکن عموماً جو ہے وہ برڈ ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اگر اس کا کھانا پینا ٹھیک ہو اور اس کے ساتھ ساتھ برڈ کی کیئر کی جائے تو برڈ موسٹلی جو ہیں وہ اس بیماری سے ریکور کر جاتے ہیں۔ میرے پاس بھی 2 برڈز کو جو ہے وہ یہ ڈیزیز ہو چکی ہے اور میں خود ان پر ایکسپیریمنٹ کر چکا ہوں۔ حال ہی میں میرے ایک گرین اوپلائن کو بھی یہ چیز ہوئی اور اس کا ٹریٹمنٹ میں نے ابھی شروع کیا ہے، کیونکہ یہ 1-2 دن پہلے ہوا ہے۔ اس سے پہلے ایک میرے پاس کریمنو کا چک تھا جس کو یہ اٹیک ہوا تھا پیرالائسس کا، اور اس کو میں نے سیو کیا۔ الحمدللہ اس کی اب 70% جو ہے وہ ڈیزیز ختم ہو چکی ہے، لیکن 30% اب بھی وہ اس میں مبتلا ہے، اور وہ انشاءاللہ کچھ ٹائم اور لگے گا جس میں وہ سیٹ ہو جائے گا۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسپارک دینے کے بعد دوسری جو چیز ہے جو آپ نے کرنی ہے وہ اس کی فزیکل تھیراپی ہے۔ جو افیکٹڈ ایریا ہے، اگر لیگز ہیں، کلینچڈ لیگز ہیں، تو ان کو سیدھا کر کے اور اس کی لیگز کو، فیٹس کو موومنٹ کرانی ہے تاکہ اس کا بلڈ سرکولیشن ٹھیک ہو، اور دن میں 2-3 مرتبہ یہ تھیراپی کرنی ہے لیگز کے ساتھ اگر لیگز افیکٹڈ ہیں۔ اور جسٹ لائک جس طرح کہ بائی سائیکل رائڈ کی جاتی ہے، اس طرح اس کی لیگز کو اوپر نیچے جو ہے وہ کچھ سیکنڈز کے لیے کر کے اور پھر اس کے بعد چھوڑ کے پھر کچھ سیکنڈز کے لیے یہ تھیراپی کریں گے تو انشاءاللہ لیگز جو افیکٹڈ ہوں گی وہ انشاءاللہ کچھ نہ کچھ دنوں میں یا ہفتوں میں اس میں ریکوری ہو جانا شروع ہو جائے گی۔ اس کے بعد اگر میڈیکیشن کی طرف آتے ہیں تو میڈیکیشن میں سب سے پہلے کیلشیم D3 میالک وغیرہ کا استعمال کریں، یا اور کوئی سورس جو کیلشیم کی کمی کو پورا کر سکے وہ فوڈ میں یا پھر ڈائریکٹ منہ میں آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ اور تیسری جو چیز ہے وہ ہے کہ آپ نے مختلف جو ہیں آرگینک چیزیں ہیں جس میں ایک سیسم آئل ہے جسے تل کا تیل کہا جاتا ہے، اس کا استعمال 2 ڈراپس جو ہے صبح کو، 2 ڈراپس شام کو برڈ کے منہ میں ڈائریکٹ ڈالیں تاکہ اسے ہیٹ مل سکے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اولیو آئل جو ہے وہ بھی بہت مفید ہے، افیکٹڈ ایریا کو اس پہ تھوڑا سا مساج کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ 2 ڈراپس جو ہیں اولیو آئل کے بھی ڈائریکٹ منہ میں برڈ کو صبح شام دیں۔ اور اس کے بعد نیکسٹ جو چیز ہے وہ صبح جو سورج کی روشنی نکلتی ہے اس میں کچھ دیر برڈ کو ضرور رکھیں تاکہ اس کی وٹامن ڈی کی جو کمی ہے وہ وہاں سے پوری ہو سکے۔ لیکن یاد رہے کہ کڑی دھوپ میں یا دوپہر میں یہ آپ نے دھوپ نہیں لگوانی، یہ ویری ارلی ان دا مارننگ جو سن کی بیمز نکل رہی ہوتی ہیں اس دھوپ میں پرندے کو رکھنا ہے تاکہ اس کو یہ ہیٹ مل سکے۔
उसके साथ साथ मैंने जो चीज़ इस्तेमाल की जिससे बहुत आफाका हुआ मेरे बर्ड्स को जो कि पैरालिसिस में मुब्तला थे, वो टैबलेट है एक जिसका नाम है न्यूरोबैन। न्यूरोबैन टैबलेट को आप जो है पीस के और एक टैबलेट को 4 हिस्सों में तकसीम करेंगे और वो जो पाउडर है, एक चौथाई हिस्सा जो है वो आपने डाइट में सुबह शाम देना है, क्योंकि उसमें B12 की मिकदार ज़्यादा होती है, तो वो परिंदे को रिकवरी में बहुत हेल्प करती है और उसकी वीकनेस को दूर करती है, जिससे उसका इम्यून सिस्टम भी बिल्डअप होता है। तो ये चंद बातें थीं जो कि मैंने ख़ुद एक्सपेरिमेंट की हैं और उससे मेरे बर्ड्स जो हैं वो सेव हो गए। और बाकी थोड़ा बहुत जो है वो किसी किसी बर्ड्स में ये चीज़ रह भी जाती है, लेकिन फिर भी बर्ड जो है वो ब्रीड मोस्टली करता है। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको वीडियो जो है मुफीद लगी होगी। अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अगर कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो ज़रूर पूछिएगा। अपना बहुत ख्याल रखें और अपने परिंदों का भी ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।